बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फॉर उर्दू सेकंड ईयर नेशनल बुक फाउंडेशन हमारे पास एजीके और मीरपुर बोर्ड की स्कीम रिकॉर्ड होने जा रही है। जो चीज़ आपको जैसे बताई जा रही है आप 100% अल्लाह का नाम लेके इसको ऐसे ही तैयार करें। डिस्क्रिप्शन में एजुकेशन विद हमजा के तमाम ग्रुप्स का लिंक मौजूद है। अल्लाह के हुक्म से इस टाइम मोर देन 1 लाख पीपल हमसे जो है 1 लाख पर्सन हमसे अल्लाह का शुक्र इस्तिफादा हासिल करें। आप भी उनमें शामिल हो और फ्री ऑफ कॉस्ट ईच एंड एवरी डेटा हासिल करें। हर चीज़ का लेक्चर मौजूद है, हर किताब का लेक्चर मौजूद है। तमाम प्ले लिस्टें लगी हुई, जाएँ प्ले लिस्ट खोलें, जो आपकी रिक्वायरमेंट है उसको वहाँ पे चीज़ हासिल करें। उर्दू ग्रामर के लेक्चर इंतहाई ईजी करके रिकॉर्ड है। लेक्चर्स बगैर याद रखिएगा आप कभी भी उर्दू के पेपर अच्छा नहीं कर सकेंगे। द रीजन इज दैट कि अब रट्टा वाली चीज़ें खत्म हो चुकी हैं, चीज़ें सबसे जाएँ एक एक चीज़ जो मैं अभी आपको आइटम लिखाता जाऊँगा ऑब्जेक्टिव के या सब्जेक्टिव के साथ साथ उसका लेक्चर मौजूद है। जो हमारे नोट्स बने हुए हैं चलो उसमें इसके साथ हमने लिंक भी लगाए होंगे। तो उम्मीद यही करता हूँ कि आप इसको सुनेंगे, समझेंगे, इस पे गौर करेंगे और इसी के हिसाब से तैयारी करेंगे। बहुत सारे टीचर हज़रात, बहुत सारे बच्चे मैसेज कर रहे थे, तो मैंने यही कोशिश की कि अभी जनवरी चल रहा है, मई में पेपर है, तो अभी से ही मैं इसको रिकॉर्ड कर दूं। तो देखें आता क्या है सेकेंड ईयर के पेपर में उर्दू में। आपके पास ऑब्जेक्टिव जो मरूदी का पोर्शन होगा, सबसे पहले आपको क्या आना है, सबसे पहला जो आपके पास पोर्शन होगा वो होगा आपको इल्म बदी से। इल्म बदी के बारे में लेक्चर भी लगा हुआ है। आपको पता है उर्दू की सनतें होती हैं, सनते हाम, सनते तलमी, बहुत ज़्यादा आप छोटी क्लासेस से भी पढ़ते आए हैं। तो ये 3 नंबर के आपको इसमें से 3 एमसीक्यू होंगे। बड़ा अच्छा करके मेरा सनतों का लेक्चर है, आप लाजमी सुनिएगा। फिर इसके बाद हरूफ की इकसाम, इसका लेक्चर भी लगा हुआ है। यहाँ से आपको 2 एमसीक्यू आएंगे। फिर नज़म गज़ल के अज्जा और अनासिर, मिसरा शेर वगैरह, नज़म गज़ल के अज्जा, इसमें से आपको 3 नंबर का आएगा एमसीक्यूज। फिर तराकीब लफ्जी का मैंने बड़ा अच्छा एक लेक्चर रिकॉर्ड किया, 5 मिनट का लेक्चर है, वो सुने और एक एमसीक्यू कवर करें। फिर उसके अलावा नज़म बालिहाज़ मौजू, बहुत इंपॉर्टेंट, बालिहाज़ मौजू, इसका लेक्चर भी लगा हुआ है। छोटे छोटे लेक्चर हैं, लाजमी सुनते जाएं और इनको चीज़ें तैयार करते जाएं। ये 2 नंबर का होगा। फिर आपके पास नज़म बालिहाज़ हैयत, यह आपके पास मुसद्दस, मुसल्लस, मखमस, मुरब्बा, ये आपके पास एक लाजमी आएगा, एक एमसीक्यू ही यहाँ से आएगा। फिर 7वें नंबर पे आपके पास क्या चीज़ होगी, मुतशाबा जोड़े। ठीक है, मुतशाबा अल्फाज आएंगे, वो आपने सेपरेट करने होंगे, 1 नंबर का। फिर जुमले की साथ रोजमर्रा और बनावट के लिहाज से, ये बहुत छोटा सा लेक्चर रिकॉर्ड है, लाजमी सुनिएगा, प्लेलिस्ट में मौजूद है, 2 नंबर का। फिर इसके बाद आपके पास जमा मकसर और जमा सालम, ये आपके लिए यहाँ पे नई चीज़ है, जमा मकसर और जमा सालम। 5 मिनट का लेक्चर रिकॉर्ड है, एक निशानी बताइए आपको फौरन से बात कवर आ जाएगी। 1 नंबर का आपके पास जमा मकसर और जमा सालम आएगा। फिर 10वें नंबर पे जो आपके पास आइटम होगा रमूज़ व औकाफ, और रमूज़ व औकाफ का आइटम हिस्सा कवायद जो आपके पास सब्जेक्टिव में आएगा उसके लिए बड़ा इंपॉर्टेंट है। इंग्लिश में इसको पंक्चुएशन कहते हैं। बहुत अच्छा लेक्चर रिकॉर्ड है, 2 नंबर आपको रमूज़ व औकाफ से आएंगे। फिर आपके पास जो मानी अल्फाज, जैसे हम इस मुल्क में जो मानी जुमले बोलते हैं, तो जो मानी अल्फाज में से एक आपके पास एमसीक्यू आएगा और एक एमसीक्यू आपके पास किस में से आएगा, मुरक्कब मसादर में से। इसका भी लेक्चर ईच एंड एवरीथिंग का, ये जो आपको मैंने 12 आइटम लिखवाए हैं, ये अल्लाह के हुक्म से 12 के 12 लेक्चर आपको एजुकेशन विद हमजा की प्लेलिस्ट ऑफ उर्दू ग्रामर ऑफ सेकंड ईयर में इंशाल्लाह आपको मिलेंगे। 3 और 2 5, 3 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20, ये 20 के 20 नंबर लेक्चर। आप याद रखें, चीजें रट्टे नहीं लगेगी। ऑब्जेक्टिव आप अगर बोलें जी कि मैं सिर्फ उठा के किसी गाइड से रट्टा मारूं या किसी नोट से रट्टा मारूं, ऐसा नहीं होगा। रट्टों की दुनिया से बाहर निकलें, चीजों को समझें, चीजें नेशनलाइज करके तैयार करें। फिर जो इसका हिस्सा 2 होगा उसमें आपको भारत आएगी, आपकी बुक से कोई चैप्टर, जैसे कोई पैराग्राफ लिया जाएगा 150 से 200 वर्ड्स का, उसमें से आपको 5 क्वेश्चन ढूंढने पड़ेंगे। 3 नंबर का एक क्वेश्चन होगा, इबारत आपको आएगी 15 नंबर की, 3 मल्टीप्लाई बाय 5 विच इज इक्वल टू 15, 15 नंबर की आपको ये इबारत आएगी। फिर आपको आपकी बुक में से नज़म में से नज़मिया अशार आएंगे, उनमें से क्वेश्चन आंसर ढूंढने पड़ेंगे और क्वेश्चन आंसर बहुत ज्यादा रिलेट करेंगे। इल्म बयां हो गया, या आपके पास कोई सनद निकलवा देगा कि शेर में शायर ने कौन सी सनद इस्तेमाल किया। नज़मिया अशार, नज़मिया इशार के क्वेश्चन आंसर, सवाल जवाब लिख रहा हूँ, सवाल सवाल जवाब, सवाल जीम लिख रहा हूँ, ये 9 नंबर के। फिर आपके पास गजलिया अशार, गजलिया अशार के पास आपके पास ये कितने नंबर के आएंगे, 6 नंबर के। इसमें भी आपके पास 2 क्वेश्चन होंगे 3-3 नंबर के। ठीक है, फिर हिस्सा कवायद आपके पास यहाँ पे 6 नंबर का आएगा, हिस्सा कवायद 6 नंबर का। और इसमें भी अमूमी चांसेस है कि किस में से आएगा, इल्म बदी पूछेगा, फिर आपसे रूफ की इकसाम पूछ सकता है,
پھر آپ سے علم بیان پوچھ سکتا ہے، علم بیان تو آلریڈی ریکارڈڈ ہے، وہ اس کا حصہ بھی ہے، میں نے لکھا نہیں، ٹھیک ہے، وہ پھر آپ سے علم بیان پوچھ سکتا ہے۔ پھر اس کے علاوہ علم بیان دیکھیے گا ویسے آپ، ٹھیک ہے، اور اس میں لیکچر لگا ہوا بھی ہے۔ پھر آپ سے وہ یہ رموز و قاف لازمی پوچھ سکتا ہے یہاں پہ، پھر آپ سے وہ جملے کی ساخت کے بارے میں پوچھ سکتا ہے، جمع مقصد جمع سالم پوچھ سکتا ہے۔ تو یہ سارے لیکچر موجود ہیں، اس کے بغیر آپ کا پیپر نہیں نکلے گا، میری بات یاد رکھیں، چیزیں سمجھیں گے نہیں پھر مسئلہ بنے گا۔ پھر آپ کے پاس جو عبارت آئے گی آپ کے چیپٹر میں سے آئے گی، اس بیچ میں یا ہوگا، عبارت کی آپ نے سیاق و سباق کے ساتھ تشریح کرنی پڑے گی، یہ 6 نمبر کی۔ پھر نظم کی تشریح آپ کو کرنی پڑے گی، نظم کی تشریح آئے گی، نظم کی تشریح آپ کے پاس کتنے نمبر کی آئے گی؟ 6 نمبر کی۔ غزل کی تشریح آپ کے پاس کتنے نمبر کی آئے گی؟ غزل کی تشریح یہ آپ کے پاس جو آپ کی بک کی غزلیں انہی میں سے انشاءاللہ آئے گی، اور یہ آپ کو آئے گی 9 نمبر کی۔ پھر اس کے بعد 8ویں نمبر پہ جو آئٹم ہے بڑا الارمنگ آئٹم، اور بہت زیادہ لوگ اس کے بارے میں پوچھ رہے ہیں، تو یہاں یہ یاد رکھیں خط آ سکتا ہے، خط کون کون سا، رسمی بھی اور غیر رسمی بھی، ٹھیک ہے، خط یا ای میل، ای میل، ٹھیک ہے جی، ای میل کا لیکچر بھی لگا ہوا ہے، خط کا لیکچر بھی لگا ہوا ہے۔ خط یا ای میل میں سے کوئی ایک چیز ہوگی، اور ان کے درمیان اور ہوگا، یا ہوگا، یا کے ساتھ سامنے کیا چیزیں ہوں گی؟ 2 نئے آئٹم آپ کی اس بار بورڈ نے انٹروڈیوس کرائے ہیں، دعوت نامہ اور تہنیت نامہ، ٹھیک ہے جی، دعوت نامہ بھی ریکارڈ ہے، تہنیت نامہ بھی ریکارڈ ہے، 5-6 منٹ کے لیکچر ہیں، بہت آسانی سے سمجھایا گیا ہے۔ دعوت نامہ بیسیکلی کوئی شادی کا کارڈ، آپ کی شادی ہو رہی ہے، کسی بھائی بہن کی شادی ہو رہی ہے، تو آپ نے اس کو دعوت نامہ کسی دوست کو لکھنا ہے۔ تہنیت نامہ کسی دوست کی شادی ہوگی، بیٹا پیدا ہو گیا، آپ اس کو مبارکباد دی ہے، اس کو تہنیت نامہ کہتے ہیں۔ ان دونوں کے لیکچر موجود ہیں، میں آپ کو ریکمینڈ کروں گا خط کی جگہ آپ اس پورشن پہ جائیں، کیونکہ خط ہمیں پھر بھی پیج ڈیٹ پیج کا لکھنا پڑے گا، دعوت نامہ تہنیت نامہ بہت ہوا تو ایک پیج پہ کور اپ ہو جاتا ہے۔ ٹائم بچائیں، کیونکہ اردو میں جو آپ کے پاس اگلا آئٹم آ رہا ہے وہ ہے مضمون، اور 15 نمبر کا مضمون ہے، اور مضمون کم از کم بھی 4 پیجز کا لکھنا پڑے گا، اس لیے مضمون کے لیے ٹائم بچائیں، ایسی چیز کا انتخاب کریں جو کم ٹائم لیتے ہوئے آپ کو اچھے نمبر دے جائے، کوشش کریں خط کو اوائڈ ہی کریے گا۔ پھر آپ کے پاس آخری جو آئٹم ہوگا وہ آپ کے پاس مضمون ہوگا، اچھے مضمون کی پی ڈی ایف انشاءاللہ گروپ میں بھیجی جائے گی، اور تقریباً 8 سے 10 نہیں بلکہ کوشش کروں گا 5-6 مضمون آپ کو ایسے بتا دوں جو اس میں سے انشاءاللہ آپ کا مضمون نکل جائے گا بآسانی۔ تو 15 اور 9 آپ کے پاس 24 اور 36 36 36 42 48 اور 9 آپ کے پاس کتنا ہو گیا 57 اور 8 آپ کے پاس 65 اور 15 80 اور 20 آپ کے پاس 100 بن گیا۔ اور اس میں سے ایچ اینڈ ایوری تھنگ کا لیکچر اللہ کے حکم سے ایجوکیشن ود حمزہ کی یوٹیوب چینل میں موجود ہے، سیکنڈ ایئر کی پلے لسٹ میں جائیں اور آپ کو ہر لیکچر ملے گا۔ ڈسکرپشن میں گروپ کا لنک موجود ہے، ایڈمن کا نمبر سٹارٹ میں آ رہا ہے، میسج کریں گروپ میں، اس طرح بھی ایڈ ہو سکتے ہیں۔ ہر ڈیٹا ان تمام کے نوٹس بھی آپ کو فری آف کاسٹ گروپ میں ملیں گے۔ امید ہے بات آپ کو سمجھ آ چکی ہے، دعا میں آپ نے یاد رکھنا ہے۔ اللہ نگہبان۔